मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, यहाँ पर जो आप लोग अल्फाज देख रहे हैं ये इस पारा के मुश्किल तरीन अल्फाज हैं। आज की इस वीडियो में हम पारा नंबर 14 के मुश्किल अल्फाज को सीखेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आप लोग इस वीडियो से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो चले आए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरतुल हुज्र है और इसकी आयत नंबर 16 है। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि जो अक्सर हरूफ हैं यहाँ पर वो मुशद्दद हैं, तो इन मुशद्दद हरूफ को बाज़ दफ़ा अदा करना मुश्किल होता है। तो यहाँ इस मुकम्मल आयत को पढ़ना सीखेंगे। वलक़द जअलना फिस्समाइ बुरूजन, जीम वाओ दो ज़बर जाऊं, बुरूजन वज़य्यन्नाहा। मुशद्दद हरूफ को हमेशा ही सख्ती के साथ अदा किया जाता है। जा या ज़बर ज़य्या, नून ज़बर यन, वज़य्यन, नून खड़ी ज़बर ना, वज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन। यहाँ नून मुशद्दद पर गुना करेंगे और जब दूसरी बार इस नून को अपनी हरकत यानी खड़ी ज़बर के साथ अदा करेंगे तो इसको खींच कर अदा करेंगे। लिन्नाज़िरीन वहफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम। अब यहाँ पर आप लोग सूरतुल हुज्र और इसकी आयत नंबर 66 को देख रहे हैं। यहाँ पर जो आप लोग अल्फाज देख रहे हैं ये अल्फाज भी काफ़ी मुश्किल हैं, तो इस आयत को यहाँ पर पढ़ना सीखेंगे। वक़ज़यना इलैहि ज़ालिकल अम्र अन्न दाबिर हाउलाई। अब यहाँ पर हमने हा को खड़ी ज़बर और मद की वजह से खींच कर अदा करना है और इसके बाद आप देख रहे हैं हमजा को पेश के साथ अदा करेंगे और हमजा को बगैर खींचे और बगैर झटके के अदा करेंगे और इसके बाद लाम को भी अलिफ मद्दा और मद की वजह से खींच कर अदा किया जाएगा। हाउलाई अन्न दाबिर हाउलाई मक़तूउम, आइन मीम दो पेश, मक़तूउम मुस्बिहीन। अब यहाँ पर आप लोग सूरह हुज्र और इसकी आयत नंबर 61 को देख रहे हैं। यहाँ पर आप लोग ये छोटा नून देख रहे हैं, इस नून को नूने कुतनी कहा जाता है। बाद लोग यहाँ पर मिस्टेक करते हैं कि इस नून को छोड़ देते हैं, तो यहाँ इस बात को नोट कर लें कि नूने कुतनी ये जो छोटा नून है जब भी ये आयत के दरमियान में आएगा जैसे यहाँ पर है तो इसको हर सूरत अदा किया जाएगा। या हम त्वा को इसकी अपनी हरकत ज़ेर के साथ अदा करेंगे और नून को लाम साकिन के साथ मिलाएंगे। फलम्मा जाआ आला लूतिनिल मुरसलून। यहाँ पर आप लोग पारा नंबर 14 सूरतुन नहल और इसकी आयत नंबर 28 को देख रहे हैं। यहाँ पर भी अक्सर लोग वक़फ़ की सूरत में मिस्टेक कर जाते हैं, तो हम इस मुकम्मल आयत को पढ़ना सीखेंगे और आप लोग इस लफ्ज़ पर वक़फ़ करने के तरीके को भी सीखेंगे। अल्लज़ीना ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम फ़अल्क़वुस्सलम, वाव को सीन मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। फ़अल्क़वुस्सलम मा कुन्ना
نعمل من سوء۔ اب یہاں پر ہم نے سین کو واو مدہ کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کرنا ہے، اور کھینچنے کی مقدار جب مکمل ہو جائے گی تو پھر ہم حمزہ ساکن کے ساتھ ملائیں گے۔ یہاں پر یہ جو آپ حمزہ دیکھ رہے ہیں یہ وقف کی صورت میں ساکن ہو جائے گا، من سوء بلا ان اللہ علیم بما کنتم تعملون۔ اب یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں یہاں پر بھی اکثر لوگ وقف کی صورت میں مسٹیک کر جاتے ہیں۔ یہ بھی سورۃ النحل ہے اور اس کی آیت نمبر 44 ہے، اس کو پڑھنا سیکھیں گے۔ بالبینات والزبر۔ اب یہاں پر ہم نے کرنا ہے وقف، تو وقف کی صورت میں را کو ساکن کر دیں گے، با کو را ساکن کے ساتھ ملائیں گے اور اس لفظ کی ادائیگی اس طرح سے کریں گے، بالبینات والزبر وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ النحل اور اس کی آیت نمبر 47 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں یہ لفظ بھی کافی مشکل ہے، اس آیت کو بھی پڑھنا سیکھیں گے۔ او یأخذہم علی تخوف۔ اس لفظ کے ہجے اس طرح سے کریں گے، زبرتا خا واو زبر خو، واو فا پیش وف، تخوف تخوف۔ او یأخذہم علی تخوف فإن ربکم لرؤوف رحیم۔ اولم يروا الى ما خلق الله من شيء يتفيأ فا یاد بر فی یاد بر یا فیا حمزہ پیش او فیأ يتفيأ ظلاله عن الیمین والشمائل سجدا للہ وهم داخرون۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ النحل اور اس کی آیت نمبر 66 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر جو آپ لوگ الفاظ دیکھ رہے ہیں یہ الفاظ بھی کافی مشکل ہیں، تو اس مکمل آیت کو پڑھنا سیکھیں گے۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نسقيكم مما في بطونه من بين فرث سا واو دو زیر سیوں فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ النحل اور اس کی آیت نمبر 71 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر جو آپ لوگ الفاظ دیکھ رہے ہیں یہ الفاظ بھی کافی مشکل ہیں، یہاں ان الفاظ کو سیکھیں گے۔ واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق فما الذین فضلوا برادی را کو الف مدہ اور مد کی وجہ سے کھینچتے ہوئے دال مشدد کے ساتھ ملائیں گے، پھر دال کو یا ساکن کے ساتھ ملائیں گے،
براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھا اور سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔